अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, सोशल मीडिया पर बाबा ताजुद्दीन की नमाज के वाक़या पर बहुत से उलमाए दीन और मशाइख किराम ने बयानात दिए हैं। हर किसी ने अपने अपने अंदाज में बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की शान में और उनकी इबादत की गहराई को बयान किया है। लेकिन आज मैं आपके सामने बाबा ताजुद्दीन की नमाज का एक ऐसा रूहानी वाक़या पेश करने जा रहा हूँ जिसे सुनने के बाद हो सकता है कि आपकी अपनी नमाज भी दुरुस्त हो जाए। जी हाँ दोस्तों, बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की नमाज का ये वाक़या आखिर तक जरूर सुनिएगा, क्योंकि सरकार ताजुल औलिया के हर एक कौल, हर एक फेल, हर एक आमाल में कोई ना कोई गहरा राज छुपा होता है जिसे हम अक्सर समझ नहीं पाते। आइए आज हम और आप मिलकर बाबा ताजुद्दीन की दी हुई इस नसीहत को समझने की कोशिश करें, ताकि हमारी इबादतें भी उसी रूहानियत से रोशन हो जाए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो फौरन कर ले, क्योंकि रूहानियत का खजाना सिर्फ यही मिलेगा। तो आइए जानते हैं ये करामत से भरा हुआ वाक़या कब और किस तरह पेश आया और कैसे बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने इश्क इलाही से नमाज की हकीकत को सबके सामने जाहिर किया। हजरत बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह जब इश्क इलाही में पूरी तरह डूब चुके थे तो ना उन्हें अपनी खबर थी और ना ही दुनिया की कोई परवाह। उनके दिलो जहन में बस एक ही जिक्र बसा हुआ था, सिर्फ अल्लाह और अल्लाह। बाबा ताजुद्दीन ने खुद को अल्लाह की मोहब्बत में इस कदर फना कर दिया था कि उन्होंने अपनी एक अलग ही रूहानी दुनिया आबाद कर ली थी। न दुनियावी बातचीत थी, न लिबास की फिक्र, न खान पान का होश, बस अल्लाह की याद में गुम एक फकीरी कैफियत थी। उसी दरमियान हजरत बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के एक रिश्तेदार नागपुर आए हुए थे। जब उन्होंने बाबा को देखा तो उनकी हालत अजीब लगी। सादा और पुराने कपड़े में चुपचाप गर्दन झुकाकर बैठे रहना और खाने पीने की कोई फिक्र नहीं। उन्हें लगा कि शायद बाबा ताजुद्दीन का यहाँ कोई नहीं है, इसीलिए इनकी ये हालत हो गई है। इस सोच के तहत उन्होंने बाबा ताजुद्दीन को अपने घर लाकर उनकी पूरी देखभाल शुरू कर दी। बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह उस घर के सामने एक चबूतरे पर एक पिलर से टेका लगाकर तस्लीम और सुकून की हालत में बैठे रहते थे। गर्दन झुकी होती, लबों पर खामोशी होती और किसी से कोई बात नहीं करते। उनकी मौजूदगी खुद एक रूहानी तर्जुमान बन चुकी थी। ना कुछ कहना ना सुनना, बस इश्क हकीकी में गुम रहना, यह हालत रोज की थी। वो उसी जगह पर खामोशी से बैठे रहते, जैसे किसी गहरी फिक्र में या इश्क की साजिश में डूबे हुए हैं। बाबा ताजुद्दीन के जो रिश्तेदार थे वो नमाज के पाबंद शख्स थे और उनके पास बहुत सारी बकरियां थी। उन्होंने अपनी जिंदगी का एक तयशुदा निजाम बना रखा था, सुबह काम पर जाना और मगरिब से पहले घर लौट आना। घर आने के बाद सबसे पहले वो अपनी बकरियों को चारा देते और फिर मगरिब की नमाज के लिए मस्जिद चले जाते। और जब भी वो मस्जिद जाते तो जाते हुए बाबा ताजुद्दीन से कहते, ताजुद्दीन तुम भी नमाज पढ़ लिया करो। उनकी ये बात सुनकर बाबा ताजुद्दीन बस मुस्कुरा देते थे और गर्दन झुका लेते, जैसे उनके दिल में कोई गहरा राज हो जो लफ्जों से बयान नहीं होता। बाबा ताजुद्दीन के ये रिश्तेदार उम्र में जरूर बड़े थे, लेकिन उन्हें अभी इस बात की खबर नहीं थी कि जिन्हें वो अपने साथ अपने घर ले आए हैं वो हकीकत में विलायत का एक अजीम सुल्तान है। बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के वो रिश्तेदार दिल से बहुत खुश थे, क्योंकि जब से बाबा ताजुद्दीन उनके घर आए थे, घर में रहमतों और बरकतों की बारिश होने लगी थी। उनके रुके हुए काम बनने लगे थे। परेशानियां और बीमारियां खुद ब खुद दूर हो गई थी। बस्ती के लोग भी ये देखकर हैरत में थे कि इस बुजुर्ग की तस्बीह से जैसे इस घर का मुकद्दर ही बदल गया है। एक दिन जब हमेशा की तरह
وہ رشتہ دار مغرب سے کچھ دیر پہلے گھر لوٹے اور نماز کو جاتے جاتے انہوں نے بابا تاج الدین رحمت اللہ علیہ کو تھوڑے سخت لہجے میں کہا، تم دن بھر یہاں بیٹھے رہتے ہو، مسجد گھر کے کچھ ہی دوری پر ہے، وہاں جا کر نماز پڑھ لیا کرو۔ اتنا کہہ کر وہ مسجد کی طرف روانہ ہو گئے، اس بات سے بالکل غافل کہ جن سے وہ بات کر رہے ہیں وہ خود اس مقام پر فائز ہے جہاں ایک ایک لمحہ اللہ کی یاد میں سرشار ہوتا ہے۔ اسی طرح ہر روز وہ رشتہ دار بابا تاج الدین رحمت اللہ علیہ سے نماز پڑھنے کے لیے کہتے اور خود مسجد کی طرف روانہ ہو جاتے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ وہ کام سے گھر لوٹتے ہوئے دیر سے پہنچے، مغرب کی اذان ہو چکی تھی اور جلد بازی میں انہوں نے بکریوں کو چارہ تک نہیں دیا۔ وہ سیدھے مسجد پہنچے، وضو کیا اور فوراً جماعت کے ساتھ نماز کی نیت باندھ کر کھڑے ہو گئے۔ امام صاحب سامنے قرات کر رہے تھے اور صفوں میں سب لوگ نماز کی حالت میں کھڑے تھے۔ نماز کے دوران دل میں اچانک ایک خیال آیا، ارے میں نے تو آج بکری کو چارہ نہیں دیا، جلدی کی وجہ سے وہ بھوکی رہ گئی ہوگی۔ یہ سوچ انہیں نماز کے بیچ میں بے چین کر گئی۔ وہ اپنے دل میں یہی سوچ رہے تھے کہ کیسے یہ بھول ہو گئی۔ تبھی پیچھے سے ایک آواز آئی جو نرم مگر گنجدار تھی، جو دل کو چیرتی ہوئی روح تک پہنچ گئی۔ وہ آواز تھی حضرت سیدنا محمد بابا تاج الدین تاج الاولیاء رحمت اللہ علیہ کی، جو نماز کے دوران ہی انہیں جواب دے رہے تھے، آپ نماز پڑھیے، آپ کی بکریوں کو چارہ میں نے دے دیا۔ یہ آواز سنتے ہی ان کے جسم سے جیسے جان نکلنے لگی، پسینے پسینے ہو گئے، دل دھک دھک کرنے لگا کہ یہ کیا ہوا۔ جب نماز مکمل ہوئی تو فوراً پیچھے مڑے، لیکن دیکھا کہ پیچھے تو کوئی بھی نہیں تھا۔ اب ان کے دل میں اور بھی بے چینی بڑھ گئی۔ وہ فوراً مسجد سے نکل کر اپنے گھر کی طرف دوڑے اور سیدھا حضرت بابا تاج الدین رحمت اللہ علیہ کے پاس پہنچے۔ پہنچتے ہی انہوں نے پوچھا، کیا تم مسجد میں آئے تھے؟ بابا تاج الدین نے ہلکی سی مسکان کے ساتھ جواب دیا، نماز وہ نہیں جس میں ساری دنیا کے خیالات آ جائے، نماز تو وہ ہے جو اللہ کے عشق میں کھو کر ادا کی جائے۔ پھر فرمایا، تم نے جلد بازی میں اپنی بکریوں کو چارہ نہیں دیا، اسی لیے تمہیں نماز میں ان کا خیال آیا۔ لیکن بندے کو چاہیے کہ جب وہ اللہ کے سامنے کھڑا ہو تو اس کے دل میں صرف اور صرف اللہ کی یاد ہو، کسی اور چیز کی نہیں۔ یہ کہہ کر بابا تاج الدین نے انہیں نماز کی حقیقت اور اسے عشق کی تعلیم دی جو ہر عبادت کی روح ہے۔ بابا تاج الدین رحمت اللہ علیہ کی بات سن کر ان کے رشتہ دار کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور وہ رونے لگے۔ انہوں نے تہہ دل سے معافی مانگی اور عرض کیا، مجھے معاف کر دیجئے، میں نے آپ کو پہچاننے میں دیر کر دی۔ اس پر بابا تاج الدین نے بڑی نرمی اور محبت سے فرمایا، اس میں معافی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس اتنا یاد رکھو کہ جس طرح تم پابندی سے نماز پڑھتے ہو اسی طرح اللہ کی یاد میں ڈوب کر دل کی گہرائیوں سے نماز ادا کیا کرو، اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہوگا اور تمہیں اس کا انعام ایک بڑی نعمت کی صورت میں عطا کرے گا۔ بابا تاج الدین رحمت اللہ علیہ کچھ دن وہاں رہنے کے بعد فرمایا کہ اب مجھے ناگپور جانا ہے، کیونکہ میرے بنا ناگپور تنہا اور ادھورا ہے۔ یہ سن کر ان کے رشتہ دار نے ادب کے ساتھ انہیں ناگپور واپس پہنچایا۔ وہاں پہنچا کر انہیں بابا جان سے اجازت طلب کی اور پھر نم آنکھوں سے دعاؤں کے ساتھ لوٹ آئے، ایک ایسا تجربہ لے کر جو زندگی بھر کے لیے ان کی روح کو روشن کر گیا۔ پیارے دوستو، حضرت بابا تاج الدین رحمت اللہ علیہ نے اپنی زندگی کے ہر رنگ کو دنیا کے سامنے ظاہر فرمایا ہے، کبھی خاموشی میں کرامت تو کبھی عبادت میں تعلیم اور کبھی محبت میں تبلیغ۔ لیکن افسوس، کمی تو ہمارے سمجھنے میں اور محسوس کرنے میں ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو ایک لائک اور شیئر ضرور کر دے تاکہ اور لوگ بھی اس واقعہ کا فائدہ اٹھائے۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔